औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मलिक ज़ाहिज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो हमारी इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। व्यूअर्स, आज रमज़ान मुबारक के हवाले से मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। रमज़ान जो है वो बिल्कुल स्टार्ट हो चुका है और इस हवाले से इस दफ़ा भी पिछले कई सालों की तरह जो है वो इटली में मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी और मुसलमान कम्युनिटी में जो है वो इस चीज़ पे इत्फाक नहीं हो सका कि चाँद नज़र आया है या नहीं आया। कुछ यानी कि 80% के करीब जो है वो जो मुसलमान हैं इटली में मौजूद वो 2 अप्रैल को जो है वो पहला रोज़ा रख रहे हैं, जबकि 20% के करीब जो है वो इस्लामिक सेंटर्स हैं जो इससे भी शायद कम हों, वो जो हैं वो इस चीज़ का इजहार कर रहे हैं कि चाँद नज़र नहीं आया। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि जो इस्लामिक सेंटर्स ये कह रहे हैं या मराकज़ ये कह रहे हैं कि चाँद नज़र नहीं आया, तो उस हवाले से उनके पास जो दलील है वो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं जी आपको बताता चलूँ कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन आई है इस्लामिक कल्चर सेंटर ऑफ इटली, इटली में रमज़ान मुबारक का महीना 3 अप्रैल बरोज़ इतवार से शुरू होगा। इटली का इस्लामी सकाफ़ती मरकज़ वाहिद इस्लामी इदारा है जिसे तालवी जमहूरिया ने सदारती फरमान 212/1974 के साथ तस्लीम किया और जो रोम की अजीम मस्जिद की निगरानी करता है। ऐलान करता है कि रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना मुसलमानों के लिए रोज़े और तौबा का महीना शुरू होगा इतवार 3 अप्रैल को आइमा के वफूद की मौजूदगी में और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिज़िक्स के तावन से मिलान, कैलगारी, पादोवा, पालेर्मो, रिवूना, रोम और दीगर इलाक़ों में जो है वो फल्कियाती मुशाहदात का कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकला, यानी कि रमज़ान का चाँद नज़र नहीं आया। तो इस मुशाहदे के बाद जो है वो शबान का महीना जो है 30 दिन का होगा। इस साल भी इस्लामिक सेंटर के मजहबी माहरीन इनाफ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिज़िक्स के कीमती साइंसी तावन से फ़ायदा उठाया गया है और उन्होंने मज़ीद मुश्तरका इस कोशिश को जो चाँद देखने की कोशिश है उसको जो है वो आगे भी तावन करने का इरादा किया है और इसमें इस्लामिक कल्चर सेंटर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिज़िक्स का एक मुश्तरका साइंसी कमीशन जो है वो कायम हुआ है जो रमज़ान के आगाज़ के तयन में मुस्तक़बिल में भी तावन करेगा। ये जी दावत इस्लामी इटली की जानब से ये जो है वजाहत सामने आई है कि चाँद जो है वो रमज़ान मुबारक का नज़र नहीं आया, तो उसके मुताबिक जो है वो 3 अप्रैल को जो है वो पहला रोज़ा होगा और इसके साथ साथ मुहम्मदिया इस्लामिक मरकज़ व जामिया मस्जिद ब्रेशिया की जानब से भी जो है वो ऐलान हुआ है कि इटली में यकम रमज़ान मुबारक 3 अप्रैल 2022 बरोज़ इतवार को होगा। तो इसकी जो है वो मुबारकबाद भी दी है दोनों मराकज़ ने, दोनों यानी कि अब ये दावत इस्लामिक कल्चर सेंटर और दीगर जो जिन्हें हम कहते हैं कि दावत इस्लामी वाले जो है इनके मराकज़ जो हैं वो मुल्क के दीगर हिस्सों में भी हैं, तो उनका कहना है कि ये चाँद देख के और जो कि इंस्टीट्यूट का नाम उन्होंने ज़िक्र किया उसका भी हवाला देते हुए उन्होंने कहा जी हमें चाँद नज़र नहीं आया। लेकिन जो 80% मराकज़ हैं या मसाजिद हैं या कल्चरल सेंटर हैं जिनमें दारा मनहाजुल कुरान है, हाँ वो ब्रेशिया का हो, कार्पी का हो, मिलान का हो या दीगर इलाकों का हो, उसके साथ साथ जो इस्लामिक सेंटर ब्रेशिया में इस वक्त जो है अरबियों का जो मशहूर है अलमरूफ अरबियों वाली मस्जिद जिसे कहा जाता है, हम अपने अल्फाज में कहते हैं विया कोर्सिका की, उसमें भी जो है 2 अप्रैल को जो है वो पहला रोज़ा है और तरावी जो है नमाज तरावी भी हो चुकी है वहाँ पे। अब जो 80% यहाँ पे इस्लामिक सेंटर्स हैं इटली में
وہ اپنی جو ہے وہ ایک شک رکھتے ہیں، یا اپنی جو ایک چاند کو دیکھنے کا یا اس کا اندازہ لگانے کا، اعلان کرنے کا جو ہے وہ ایک اپنی ہی یعنی کہ توجیہ پیش کرتے ہیں، جبکہ مراکز دعوت اسلامی اور محمدیہ مسجد کی جانب سے جو توجیہ پیش کی جاتی ہے وہ بھی ایک اپنی علیحدہ ہے۔ اس سے ہم لوگ جو ہیں یعنی کہ ہم اتنا نالج نہیں رکھتے، ہم اتنے یعنی کہ 5 وقت کی نماز بھی نہیں اللہ معافی دے پڑھتے، تو اس حوالے سے ہمیں یہ ہے کہ دونوں اپنی اپنی جگہ پہ جو ہے وہ اعلانات کر دیتے ہیں۔ کبھی 80% جو ہے اسلامک سینٹر کا اعلان آ جاتا ہے، کبھی 70%، کبھی 50%۔ تو اس طرح جب سے میں اٹلی میں آیا ہوں یا یورپ میں ہوں تو میں یہی دیکھ رہا ہوں کہ 2 چاند یعنی کہ ایک دن روزہ کچھ مسلمان رکھتے ہیں، دوسرے دن کچھ رکھتے ہیں، تو اس طرح یہ سلسلہ جاری و ساری ہے۔ مسئلہ یہاں آ جاتا ہے کہ اب اگر میں کہوں کہ میں مرکز دعوت اسلامی میں پورا سال نماز پڑھتا ہوں، جمعہ کی عبادت کرتا ہوں، اور آج اگر میں جو ہے وہ جہاں پہ آج نماز تراویح ہوئی ہے وہاں پہ میں چلا جاؤں، جا کے روزہ رکھنے کی نیت سے، خیر روزہ تو کسی بھی دن رکھا جا سکتا ہے، اس میں کوئی ممانعت بھی نہیں ہے، اس کا ثواب ہی ملتا ہے، لیکن پراپر اگر محمدیہ اسلامک سینٹر کہہ لیں، وہ اعلان کرتی ہے کہ روزہ جو ہے وہ آج نہیں کل ہے، یا پرسوں ہے، یا پرسوں نہیں آج ہے، ایک دن پہلے کر لیتی ہے، تو اس حوالے سے یہ ہمارے علماء اکرام کے پہ یہ بات چھوڑتا ہوں کہ آیا آپ کے پیچھے جو مقتدی ہیں، جو نماز پڑھنے والے ہیں، وہ کس جانب جائیں گے، وہ کیا کریں، ان کے لیے کیا جو ہے وہ حکم ہے، یا کیا ان کے لیے ڈائریکشن ہے، یہ ساری باتیں ہیں۔ اب جیسا کہ رمضان المبارک کے روزے کے حوالے سے 2 باتیں سامنے آئی ہیں، 2 فیصلے سامنے آئے ہیں، متفقہ طور پہ فیصلہ نہیں ہو سکا، اسی طرح اب عید کا بھی جو ہے وہ چاند دیکھنے کے حوالے سے یا عید الفطر کے حوالے سے جو پیشن گوئی ہے وہ میں کر دیتا ہوں۔ اگر میرے خیال میں 2 ہی عیدیں ہوں گی، 2 ہی دن عید ہوگی، اور اس پہ جو ہے وہ متفق جو ہے ہمارے اسلامک سینٹرز یا ہم مسلمان ایک متفقہ فیصلہ نہیں کر پاتے، تو یہ بھی ایک اچنبے کی بات ہے۔ لیکن اکثر یہ بھی دیکھا جاتا ہے، یہ صرف اٹلی میں نہیں، یورپ کے دیگر ممالک میں بھی ہے، اور خصوص بالخصوص کئی جگہوں پہ تو 3 عیدیں ہوتی ہیں، یعنی کہ 3 دن عید منائی جاتی ہے، کسی کا روزہ آج ہے، کسی کا روزہ کل ہے، کسی کا پرسوں سے سٹارٹ ہوتا ہے، تو اس طرح یہ کافی جو ہے وہ پریشانی کا سبب بنتے ہیں، اور ہم جو یعنی کہ ایک عام سے سادے سے لوگ ہیں جو روزگار کی تلاش میں یہاں پہ بھٹک رہے ہیں جگہ جگہ، اور جب ہمارا دل کرتا ہے عبادت کرنے کو یا ہم لوگ روزہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس طرح کی جو چیزیں جو ہیں وہ سامنے ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں، اور اس حوالے سے کافی پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس حوالے سے اگر ایک اٹلی میں خاص طور پہ بریشیا میں جو ہے وہ ایک متفقہ جو ہے وہ ایک کونسل بنی ہوئی ہے اسلامک سینٹرز کی، وہ بھی ایک فیصلے پہ نہیں آ پا رہے، تو اس حوالے سے کافی کشمکش، کافی پریشانی جو ہے وہ عام پبلک کو دیکھنی پڑتی ہے۔ اس حوالے سے خدارہ جو ہے وہ ایک ڈیسیجن لے لیں، ایک جگہ پہ بیٹھ کے، آپ ایک جگہ پہ بیٹھتے بھی ہیں اور ایک فیصلہ بھی نہیں کر پاتے، تو یہ بھی ایک جو ہے وہ پریشان کن جو ہے وہ یہ مرحلہ ہے۔ ملک زیزمان کو اجازت دیجئے اس حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا جو ہے وہ رمضان المبارک خوش و خرم اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارے، اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت جو ہے وہ طالب ہو۔ سب کی اجازت دیجیے ملک زیزمان کو۔ اللہ حافظ۔